मोहतरम हाज़रीन और सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो अल्लाह ताला का लाखों और करोड़ों दफ़ा शुक्र है जिसने हमें तौफ़ीक बख्शी और उसकी दी हुई तौफ़ीक से हम यहाँ सब जमा हुए अल्लाह ताला का कलाम पाक सुनने और समझने के लिए। यहाँ पे हम सब समझने और समझाने के लिए जमा हुए हैं। ऐसा नहीं कि हम सिर्फ़ सुनाने आए हैं, आप सब सुनने आए हैं, नहीं, हम सब एक दूसरे को सुनने, सुनाने, समझने, समझाने आए हैं, क्योंकि कुरान पाक सबके समझने के लिए है। ये हुदल लिन्नास है, पूरी इंसानियत के लिए हिदायत है। सिर्फ़ कोई मुसलमानों के लिए हिदायत नहीं इसको कहा गया, या सिर्फ़ कोई उलमा के लिए हिदायत नहीं है, अवामुन्नास के लिए, सबके लिए हिदायत है। क्योंकि कुरान पाक में कम से कम 4 मरतबा इस बात को दोहराया गया है कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया है, नसीहत के लिए आसान कर दिया है। कोई है नसीहत हासिल करने वाला? तो कुरान अवामुन नास को कॉल करता है कि कोई भी आए इससे नसीहत हासिल करे। नसीहत हासिल करने के लिए बहुत आसान है यकीनन। अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के इस मसरूफ़ियत के दौर में अल्लाह ताला ने हमें तौफ़ीक बख्शी कि हमने टाइम निकाला, वरना आजकल तमाम काम हम कर रहे होते हैं, हर चीज़ के लिए हमारे पास वक्त निकल रहा होता है। अगर वक्त नहीं निकलता तो या नमाज़ के लिए नहीं निकलता या कुरान के लिए नहीं निकलता। इन चीज़ों के लिए हमारे पास वक्त नहीं निकलता। लेकिन ये अल्लाह की बहुत बड़ी करम नवाज़ी की इनायत है कि उसने हमें इस काबिल समझा कि हमसे अल्लाह ताला ने ये वक्त निकलवाया। अब ये है कि सोचने की बात है, ऐसा क्यों है? आम तौर पे हमारे लिए वक्त क्यों नहीं निकलता? तमाम चीज़ों के लिए हम वक्त निकाल लेते हैं, तो ईज़ी काम के लिए, कुरान के लिए हमारे पास वक्त क्यों नहीं निकलता? आज आके निकलता है तो वही, जिस तरह भाईजान ने पहले कहा कि कोई फ़ौत हो जाता है तब हमें याद आता है चलो कुरान पर फ़ातिहा-ख़वानी कर लो, या रमज़ान आ जाता है तो हम चलो निकाल लेते हैं, चलो 4 दिन का सवाब इकट्ठा कर लें, बस। इससे ज़्यादा हमारी कोई अहमियत आम तौर पर ज़िंदगी में नज़र नहीं आती कुरान की। अब की वजह यही है कि आम तौर पर जो देखने में आती है कि हमें कुरान की जो असल अहमियत है वो हमारे ऊपर वाज़ेह नहीं है। हम बस इसको एक सवाब की बस मशीन से समझते हैं, चलो पढ़ लिया, सवाब हासिल कर लिया, बस ठीक है। इससे ज़्यादा कोई अहमियत हमारी ज़िंदगी में इसकी है नहीं। अब इसके तारुफ़ और इसकी अहमियत के ऊपर बहुत सारे, यानी कि वाज़ व नसीहत, बहुत सारे बयानात मिल जाते हैं। हम यूट्यूब सर्च करेंगे, एक से एक हमें बयान मिलेगा इसके ऊपर। हम शौक़ रखते हैं कि सुनने समझने का, तो हम सर्च कर सकते हैं। बड़े-बड़े उलमा ने बड़े-बड़े अच्छे बयानात दिए हैं। तो इसके ऊपर मैं कोई ज़्यादा लंबी चौड़ी तफ़सील तो नहीं करूँगा, सिर्फ़ एक कुरान पाक की आयत और एक हदीस के ज़रिए थोड़ा-सा इसकी अहमियत जो है वाज़ेह करने की कोशिश करूँगा। कुरान पाक की आयत है, सूरह फुरक़ान की है, सूरत नंबर 25 आयत नंबर 30 है। उसके अंदर जो आयत बयान हुई है, बड़ी अहम चीज़ है वो, कि आम तौर पे हमने सुना होगा इस चीज़ का कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हम सबकी सिफ़ारिश करेंगे। सिफ़ारिश के बारे में हम सब ने सुना हुआ होगा, हमारी सिफ़ारिश होगी, यकीनन करेंगे, यकीनन, कोई इसमें शक की बात नहीं है। और जिसको सिफ़ारिश नसीब होगी, यकीनन उसका तो बेड़ा पार हो गया समझो। सिफ़ारिश अपनी जगह पे यकीनन बड़ी अहमियत के हामिल और ज़रूर की भी जाएगी। क्या कभी किसी ने ये भी सुना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी शिकायत भी करेंगे? कुरान की वो आयत है, सूरह फुरक़ान की सूरत नंबर 25 आयत नंबर 30, जिसमें शिकायत का तज़किरा है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारी शिकायत भी करेंगे। ये चीज़ वल्लाह आलम किसी ने सुनी कि नहीं सुनी, लेकिन जो मैंने सुनी तो मेरे लिए बड़ी अजीब नई बात थी। तो सिफ़ारिश का तो हम सब ने सुना, लेकिन शिकायत भी होगी वहाँ पे। शिकायत क्या होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ पे यानी कि जुमला तज़किरा है वो इस तरीके से है कि रसूल कहेंगे कि ऐ मेरे रब, मेरी कौम ने इस कुरान को छोड़ रखा था। ये शिकायत के तौर पे ये चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अल्लाह के सामने एक पेश करेंगे, एक अर्ज़ी अपनी, कि मेरी कौम ने कुरान को छोड़ रखा था। तो जिसकी शिकायत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर दें तो हम सोचेंगे उसका क्या बनेगा? जिसकी सिफ़ारिश होगी वो तो कामयाब होगा, लेकिन जिसकी शिकायत लग गई उसका सोचेंगे क्या बनेगा? तो शिकायत किस चीज़ की लगी कि मेरे कौम ने इस कुरान को छोड़ रखा था। तो हम ज़रा अपने ज़बान में उठा के देखें कि आज तक हमने ज़िंदगी में कुरान को कितनी की अहमियत दी, कितना का हमने इसको पकड़ा और कितना छोड़ा। तो अक्सरियत जो ज़्यादातर नज़र आती है, ज़्यादातर छोड़े हुए नज़र आते हैं। इल्ला माशाअल्लाह कुछ लोग हैं जिनके पास को ज़िंदगी की अपनी 24 घंटे की रूटीन में थोड़ा सा टाइम कुरान के लिए रखा होगा, वरना अक्सर लोग छोड़े बैठे हैं। तो ये शिकायत कुरान में तज़किरा हुई है, जो कि बहुत कम, मैंने कम से कम किसी वाज़ व नसीहत में ये चीज़ नहीं सुनी। खुद कुरान की आयत पढ़ी तो पता लगा कि शिकायत भी होनी है हमारी, तो वरना सिर्फ़ सिफ़ारिश का बताया था कि सिफ़ारिश होगी, वो भी होगी, लेकिन शिकायत भी होगी। ये भी याद रखने की बात है। और एक और इस तरीके से हदीस मिलती है आप वसल्लम की, सही मुस्लिम की हदीस है, वो हदीस नंबर 534 है। उसमें आता है कि कुरान के बारे में आप वसल्लम ने फरमाया कि अल कुरान हुज्जतुल लका औ अलैका, कि कुरान मजीद या तुम्हारे हक़ में हुज्जत होगी या तुम्हारे ख़िलाफ़ हुज्जत होगी। दो में से एक काम होगा लाज़मी। कुरान पाक कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो आपको वैसे इग्नोर कर दे, कि ना आपकी शिकायत करे, ना आपका कोई हिमायत करे, कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा, या शिकायत करेगा या हिमायत करेगा। तो अब ज़ाहिर बात है कि शिकायत तो उसी की लगेगी जिसने इसकी कोई अहमियत नहीं दी। जिसने इसको कोई अहमियत दी कि उस कुरान उसके हक़ में हुज्जत बन जाएगा, उसकी सिफ़ारिश करेगा, उसके लिए एक दलील बनकर खड़ा हो जाएगा, इसने मुझे अहमियत दी थी। कि जिसने कोई अहमियत नहीं दी होगी तो ज़ाहिर है उसके ख़िलाफ़ हुज्जत बन जाएगा, फिर कि मैं इतनी अहम चीज़ के पास मौजूद है, इसने मेरी कदर ही नहीं की।
تو یہ حدیث اور یہ قرآن کی آیت جو ہے ہمیں اس کی اہمیت سمجھنے کے لیے کافی ہونی چاہیے کہ اگر ہم نے قرآن کو چھوڑا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری شکایت کر دیں گے اور کوئی کرے نہ کرے. قرآن نے بتا دیا ہمیں. اور دوسرا قرآن جو ہے ہمارے خلاف ہوگا یا ہمارے حق میں ہوگا, کسی ایک جگہ ضرور ہوگا. ایسا نہیں ہوگا کہ بالکل اگنور کر دیا, نہ حق میں ہوگا, نہیں, ایک کام ضرور ہوگا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا. تو ان دو چیزوں سے ہمیں اس کی اہمیت کا اندازہ ہونا چاہیے کہ قرآن کتنی اہم چیز ہے. اور ہم نے آج تک جتنا وقت ضائع کر دیا سو کر دیا, لیکن کم از کم آئندہ زندگی میں ہم اس چیز کو ضرور سمجھ لیں. تو ہم اپنی 24 گھنٹے کی روٹین میں کم از کم ایسی روٹین سیٹ کریں جس طریقے سے ہم ریگولر ہم کھانا کھاتے ہیں, اسکول جاتے ہیں, آفس جاتے ہیں, تمام کاموں کا ہم نے ایک شیڈول مرتب کیا ہوا ہے, ایک روٹین کے تحت ہم زندگی گزار رہے ہیں, تبھی سلسلے چلتے ہیں. تو اس روٹین کے اندر ہم کچھ وقت قرآن کے لیے بھی ہم رکھ لیں, 5 منٹ رکھ لیں, 10 منٹ رکھ لیں, 15 منٹ, جو ہم ایزیلی اس کو مینیج کر سکیں, جو ہم کیری آن کر سکیں پوری زندگی. یعنی کہ 4 دن بڑا جوش ہے, گھنٹہ گھنٹہ بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں, مہینے بعد پھر فارغ, پھر بھول بھال گیا, ایسا نہیں. تھوڑا رکھ لیں, لیکن وہ کہتے ہیں سلو اینڈ اسٹڈی ملتا رہے, کہ سلو اینڈ اسٹڈی چلیں, تھوڑا سا ٹائم رکھ لیں لیکن اس کو ریگولر کر لیں, تاکہ کم از کم ہم نبی کی شکایت سے تو بچ جائیں. ہم کم از کم اس کو پکڑ تو رکھا, ہم کہنے والے تو بنیں گے, اللہ ہم وقت نکالتے تھے, جتنی بھی ہمارے اندر توفیق تھی وہ اللہ تعالیٰ ہر ایک حالات کو جانتا ہے, کسی سے وہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ بوجھ نہیں ڈالتا. لیکن کم از کم اتنی کوشش تو ہم کر لیں کہ ہم زندگی کی روٹین میں کم از کم 5 منٹ 10 منٹ اس کے لیے نکال لیں. اس کو پڑھیں, جس طریقے سے باجی نے شروع کر رکھا ہے کہ پڑھیں ایک آیت اور ترجمہ پڑھ لیا, بس اتنا ہی کافی ہے. زیادہ لمبے چوڑے ذکروں پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. تھوڑا تھوڑے ہم کرتے رہیں گے تو اس سے ہمیں اتنا ذخیرہ حاصل ہو جائے گا, کم از کم اپنی زندگی کی روٹین کو ہم سمجھ جائیں گے کہ ہم نے کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا. کیونکہ ہم شروع سے سنتے آ رہے ہیں قرآن ضابطہ حیات ہے, ہمیں اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے قرآن مکمل ضابطہ حیات ہے. ضابطہ حیات کیسے ہے؟ اسی طریقے سے قرآن میں جگہ جگہ بتاتا ہے کس موقع پہ ہم نے کیا کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا. تو ضابطہ حیات ہم نے پڑھا ضرور ہے, لیکن آج تک ہم نے کوئی ضابطہ حیات بنایا نہیں صحیح معنوں میں. ہم اپنے روٹین سے زندگی گزار رہتے ہیں, ہم نہیں دیکھتے اس معاملے میں قرآن کیا گائیڈ لائن دے رہا ہے. حالانکہ قرآن زندگی کے ہر معاملے میں گائیڈ لائن دیتا ہے. صحابہ کرام نے, اب نبیوں نے جو بھی ترقیاں کی ہیں, صحابہ کرام نے پورے یعنی کہ جو فتوحات کی ہیں ساری اسی کی بیس پہ کی ہیں. قرآن ہی تھا ان کے پاس, اور کوئی دنیاوی تعلیم نہیں ہوتی تھی, لمبی چوڑی کوئی یونیورسٹیاں نہیں تھی اس وقت جو اس کو تعلیم حاصل کرتے تھے. اسی ساری تعلیم انہوں نے حاصل کی. اور یہ اتنا بڑا معجزہ, یعنی کہ اس دور حاضر کا اتنا بڑا زندہ معجزہ ہے کہ غیر مسلم بھی جو کہ چاہے قرآن کو نہیں مانتے, اس کو اللہ کی کتاب نہیں بھی مانتے, وہ کچھ جھوٹ کہیں, جو مرضی کہیں, جو بھی گستاخی کریں, لیکن یہ بات وہ ماننے پہ مجبور ہے کہ یہ ہے وہی جو 14 سال پہلے تھا, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو دے کے گئے. آج تک یہ وہی ہے, اس کے اندر زیر زبر کا بھی فرق نہیں آیا, یہ وہ بھی ماننے پہ مجبور ہے. تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, بہت بڑا معجزہ ہے, قرآن کا زندہ معجزہ ہے. تو اتنا بڑا معجزہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے رکھا ہے, اور ہم اس کی قدر نہ کریں تو ہماری بڑی بدقسمتی ہے. پھر ہم وقت یقیناً پھر شکایت کے لائق ہوں گے, ہماری شکایت کی جائے, ہم نے اتنی بڑی معجزے کی قدر نہ کی. تو بہرحال اسی بات میں اللہ کا نام لے کے شروع کرتے ہیں اور اس کے اپنے مطالعے کا. سورہ فاتحہ سے ہم اپنے آغاز کرتے ہیں اپنے درس کا, اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو صحیح سمجھنے کی, اس پہ ہمیں صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے لیے اس کو دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. تعریف اللہ کے لیے ہے جو کہ تمام عالموں کا, تمام جہانوں کا رب ہے. ابھی یہ صورت ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں, ہم جانتے ہیں, سمجھتے ہیں. اس میں عام طور پہ جو ترجمہ اس کا ہمیں یہی ملتا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو رب العالمین ہے, تمام جہانوں کا رب ہے, تمام تعریفیں اسی کے لیے ہے. اب یہاں پہ حمد کا لفظ جو ہے بیسیکلی ایک سنگل ورڈ ہے, ہم جس کو کہتے ہیں تعریف, سنگل کا ورڈ ہے. اس میں کہ جمع کا صیغہ نہیں, عام طور پہ ترجمہ میں یہی ملتا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. تو اس سے ایک بات شاید ذہن میں آتی ہے کہ اللہ کے سوا کسی کو ہم تعریف شاید کر ہی نہیں سکتے, تمام سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. تو اللہ کے سوا شاید ہم کسی کی بھی تعریف کرتے ہیں, کسی نے کوئی اچھا کام کیا, کسی نے کوئی اچھے نمبر لیے, کسی کچھ لیے, کسی کی انسان تعریف کرتا ہی ہے, تو بظاہر ایسا رہتا ہے شاید ہم کسی کی تعریف کر ہی نہیں سکتا, تعریف صرف اللہ کے لیے. ایسی بات نہیں ہے. یہاں پہ اصل میں لفظ آیا الحمد. یہ ال کا لفظ جو ہوتا ہے نا, الف لام, یہ بالکل ایسے ہی جیسے انگلش میں دی کا لفظ ہوتا ہے کسی کو خاص کرنے کے لیے. جس طرح ایک بک ہے تو بک ہے, لیکن دی بک کر دیں گے تو وہ خاص بک ہو جائے گی. قرآن کا جہاں بھی دی بک لکھا ہوا ہوگا. میسیج کا عام پیغام کو کہتے ہیں, لیکن دی میسیج کر دیں تو وہ خاص پیغام ہو جاتا ہے. دی میسیج فلم بھی شاید آپ لوگوں نے کئی دیکھی ہوگی, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اوپر بنی ہوئی ہے, اس میں فتوحات وغیرہ, جنگ بدر اور سب کچھ فلمایا ہے. تو دی کا لفظ کسی کو خاص کرنے کے لیے ہوتا ہے. یہاں پہ بھی الحمد, الحمد یعنی کہ خاص تعریف کا تذکرہ ہو رہا ہے. عام تعریف تو ہم ایک دوسرے کی کرتے رہتے ہیں, وہ کوئی مسئلہ نہیں, لیکن جہاں خاص تعریف کسی کی کرنی ہے, ایسی تعریف جس کے پیچھے کوئی ہمارا کوئی مقصد پوشیدہ ہے, ہم تعریف کر کے اس کو خوشی اس کی حاصل کرنا چاہتے ہیں, اس سے ہم کو اپنا مطلب نکلوانا چاہتے ہیں. سمجھو عام الفاظ جیسے ہم کسی کو خوشامد کرتے ہیں, خوشامد بھی کسی کی ایسی تعریف ہوتی ہے جس سے وہ میرے سے راضی ہو جائے, میرا کوئی کام ہے وہ بن جائے, اس کے یہ میرے سے ناراض نہ ہو. اس قسم کو جو تعریف ہے نا, یہ خاص تعریف ہے, عام تعریف نہیں ہے. یہ خاص تعریف جو ہے یہ صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اللہ کے سوا ہم کسی کو ایسا درجہ نہ دے کہ ہم اس کو بس راضی کر لیں گے تو ہمارا کام ہو جائے گا اور اس سے ہم مطلب اپنا نکلوا لیں. ایسی تعریف وہ اللہ کی ہونی چاہیے, وہ اللہ کا ایک خاصہ ہے. ایسی تعریف صرف اللہ کے لیے جو رب العالمین, تمام عالموں کا, تمام جہانوں کا رب ہے.
اب اس میں ایک وہ بھی چیز آ جاتی ہے، اس سے کئی علماء نے ایسے ہی بیان کیا جس طریقے سے ہم کسی بھی چیز کی تعریف کرتے ہیں، مثال کے طور پہ کسی بلڈنگ کی تعریف کرتے ہیں کہ بلڈنگ بڑی خوبصورت ہے، تو بلڈنگ کی تعریف اصل میں انڈائریکٹلی اس کے بنانے والے کی تعریف ہو رہی ہوتی ہے کہ جس نے بلڈنگ کو بنایا. بلڈنگ خود تو نہیں بن گئی، اس کا ایک انجینئر جس نے اس کا نقشہ بنایا یا اس کا معمار اس میں کوئی تعمیر کیا ہے. تو کسی بلڈنگ کی تعریف بھی انڈائریکٹلی اسی کی تعریف ہو رہی ہے جس نے اس کو بنایا ہوتا ہے. جس نے بنایا ہوگی اس کو خوشی ہوگی میری بلڈنگ کی تعریف ہو رہی ہے، اس کا انڈائریکٹلی میری تعریف ہو رہی ہے. تو کائنات میں ہم جس چیز کی بھی تعریف کریں گے کیونکہ بنانے والا اس کا اللہ ہی ہے، رب اس کا مالک اللہ ہے، تو انڈائریکٹلی تعریف اللہ ہی کی ہوگی. تو یہ بھی اس کی تفسیر بنتی ہے کہ تمام تعریفیں ہو نہ ہو انڈائریکٹلی اللہ کی ہو رہی ہوتی ہے کہ تمام چیزیں بنائی اللہ نے. جو چیزیں بنی، کسی کو کوئی انسان بڑا خوبصورت ہے وہ خود تو نہیں بنا، اللہ نے بنایا. کائنات بڑی خوبصورت ہے یا جو بھی نظر آ رہی ہے ہمیں چیزیں، کسی چیز بھی تعریف کریں گے تو انڈائریکٹلی گھوم پھر کے تعریف اللہ کی ہونی ہے. اصل میں ہمارے نقشہ ذہن میں اللہ کا ہونا چاہیے کہ جو بھی کچھ بھی بنایا یہ اللہ نے بنایا، تعریف اللہ کی ہے اصل میں. تو فرمائے گا الرحمن الرحیم، بڑا رحمان ہے، نہایت ہی رحیم ہے. اب رحمان اور رحیم دونوں ایک جیسے الفاظ ہیں، بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا، بات ایک جیسی سی ہے. اس کے اندر بھی علماء نے بڑی اچھی بات کی تفسیر کی ہے. اس میں بھی ڈاکٹر اسرار صاحب کی تفسیر مجھے بڑی اچھی لگتی ہے. اس چیز میں انہوں نے اس چیز کو، دو چیزوں کو اس میں بیان کیا اس طریقے سے کہ رحمان جو ہے رحم کی ایک بہت، جیسے کہتے ہیں طوفانی کیفیت ہے، انسان کے اوپر بہت زیادہ کسی کو رحم آ جاتا ہے، اس کیفیت کو کا رحمان کہا جاتا ہے. اس کی مثال انہوں نے بڑی اچھی دی تھی کہ مثال کے اوپر ہم دیکھتے ہیں کہ سڑک پہ جا رہے ہیں، کوئی حادثہ پیش آ گیا وہاں پہ، اب ایکسیڈنٹ ہو گیا کسی کا، اچانک آتا، اب ماں باپ سے جناب وہ ایکسیڈنٹ میں مارے گیا، بچہ وہاں پہ بڑا رو رہا ہے، وہ اکیلا بچہ، کوئی اس کو اٹھانے والا نہیں. اب ایسی خطرناک سچویشن دیکھ کے کوئی بھی پتھر دل آدمی ہوگا اس کے دل میں ایک دفعہ رحم ہو گیا، یار بچے کو میں اٹھا لوں. اب کیا کرے، کوئی اس کا آسان حال نہیں ہے، بچے ماں باپ مر گئے، بچہ بیچارہ وہاں رو رہا ہے، ہر ایک دل میں جوش آ گیا، اس کو میں اٹھا لوں، میں اس کی پرورش کروں، میں اس کو پالوں، کوئی اس کو اٹھانے والا نہیں ہے. اب یہ جوش تو اس وقت سمندر اس کے اندر ایک دفعہ اٹھے گا، لیکن اٹھا کے وہ لے بھی آئے گا، گھر بھی لے جائے گا، اس کو بھی شروع بھی کر دے گا، لیکن 4 دن نہیں گزریں گے، ہفتہ گزرے گا، مہینہ، وہ اس کے اندر نا وہ تبدیلی پیدا ہو رہی ہے. میں نے کیا کام کر لیا، اتنی بڑی ذمہ داری میں نے اٹھا لی، اس کو میں لے کے آیا ہوں، ساری زندگی میں اس کو پالوں گا، ساری اس کی ذمہ داریاں پوری کروں گا. اس کے اندر نا وہ جوش قائم نہیں رہے گا، کچھ دنوں کے بعد وہ جوش خاص کر ٹھنڈا ہونا شروع ہو جائے گا. اللہ کی صرف یہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ رحمان کے ساتھ ساتھ رحیم بھی ہے. رحمان اس کو جوش یعنی کہ سمندر کی طرح بھی اس کے اندر موجود ہے، اور اس کے اندر بھی وہ دوام بھی اس طریقے سے کہ وہ جوش کا کبھی کم نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے ایسی محبت کرتا ہے کہ اس محبت میں کبھی کمی نہیں آتی. اس کی مثال اسی طرح نہیں کہ بس بچے کو اٹھا لیا جوش میں، اس کے بعد پچھتانے لگے بھائی یہ کہ میں نے کیا کر لیا، ایسا نہیں ہے. تو رحمان اور رحیم کے اندر یہ چھوٹا سا فرق انہوں نے بیان کیا تھا جو کہ مجھے اچھا لگا، میں نے آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دیا. اس کے بعد فرمایا کہ مالک یوم الدین، وہ یوم الدین کا مالک ہے. یوم الدین سے مراد قیامت کا دن، فیصلے کا دن، جس دن ہر چیز کا فیصلہ ہونا ہے. اس دن کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے. اس دن کسی کی کوئی نہیں چلنی. اس دن وہاں پہ کوئی سفارش کرنے والا بھی وہاں پہ نہیں ہوگا. وہ بھی اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کو اجازت دے گا وہی سفارش کرے گا، اگر اللہ نے اجازت نہ دی کوئی سفارش کرنے والا بھی نہیں ہوگا. تو وہاں پہ فیصلہ صرف اللہ نہیں کرنا ہے. کوئی وہاں پہ زبردستی بیچ میں اپنی ٹانگ نہیں اڑا سکتا کہ یہ میرا بندہ ہے اس کو میں چھڑا کے لے جاؤں، ایسا نہیں ہوگا. یہ معاملات دنیا میں چلتے ہیں، سفارش بھی چل جاتی ہے اور جناب واقف کاری چل رہی ہے کہ میرے بندہ اس کے حق میں فیصلہ ہونا چاہیے جو مرضی ہو جائے. وہاں ایسا کوئی نہیں ہونا، وہاں اللہ کا ایک فیصلہ ہوگا. وہاں پہ مالک وہی ہے اس دن کا، اور کوئی اس کے بیچ میں رکاوٹ ڈالنے والا نہیں ہوگا. اس کے بعد اگلی آیت ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ آیت بڑی اہم آیت ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں. اس کے آیت کے اوپر ہمارے ابو والد محترم مرحوم ہمارے ایک بیان کیا کرتے تھے، کسی کا مقولہ نقل کیا کرتے تھے کہ ایک شخص تھا، وہ کہا کرتا تھا یار لوگ تو نماز میں بھی جھوٹ بولتے ہیں. اب یہ بات بظاہر بڑی عجیب سی لگتی ہے کہ نماز میں جھوٹ بولتے ہیں. عام دنیا میں تو لوگ جھوٹ بولتے ہی رہتے ہیں، نماز میں کون جھوٹ بولتا ہے؟ اس آیت کے اوپر بندہ یہ بات کیا کرتا تھا کہ ابھی نماز میں ہم کہتے ہیں کہ ایاک نعبد، ہم تیری عبادت کرتے ہیں، ایاک نستعین، تجھی سے مدد مانگتے ہیں. یہ نماز میں کیا ہٹتے ہیں، تھوڑی دیر میں باہر جا کے دیکھو تو یا علی مدد کا نعرہ لگ رہا ہوتا ہے بڑا اونچا تھا، یا علی مدد یا فلان مدد، کافی مدد کے نعرے ہم اکثر سنتے رہتے ہیں. وہ کہتا ہے یار ابھی 5 منٹ پہلے تو کیا کیا ہے، اللہ تجھی سے مدد مانگتے ہیں، باہر نکلا تو نے اور مدد کے نعرے شروع کر دیے. نماز میں کھڑا کوئی جھوٹ ہی بول رہا تھا، اس کا مطلب اللہ تجھی سے مدد مانگتے ہیں، باہر تو اور تو مدد شروع کر دی. تو یہ جملہ یعنی کہ اس نے یہاں سے پڑھ گیا لوگ تو نماز میں بھی جھوٹ بولتے ہیں. تو یہ جملہ بڑا سخت جملہ ہے، بہت سے لوگوں کو یہ جملہ ہضم نہیں ہوتا کہ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے اقرار کر رہے ہوتے ہیں نماز میں دن میں 5 مرتبہ کہ یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں، لیکن باہر نکل کے بہت ساری مددوں کے نعرے ہم سنتے رہتے ہیں. لیکن حق یہ بنتا ہے کہ غیب میں خاص طور پر مدد کی بات ہو رہی ہے، دنیاوی مدد کی بات نہیں ہو رہی. اس میں یعنی کہ لوگ اس چیز کو بھی بیچ میں مکس اپ کرتے ہیں کہ اس طرح تو ہم کسی ایک دوسرے سے مدد نہیں مانگ سکتے. کوئی شخص یہ بھی نہیں کہہ سکتے مجھے پانی پلا دی بھی مدد ہو گئی، ایسی بات نہیں ہے. دنیاوی جو اسباب کے تحت مدد ہوتی ہے اس کی قرآن خود جو ہے وہ ترغیب دلاتا ہے. قرآن کی آیت ہے یہ بھی کہ وستعینوا آتا ہے کہ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کہ نیکی اور بھلائی کاموں میں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کو، ایک دوسرے کی مدد کرو، اور برائی اور دشمنی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو.
تو یہ جو ما تحت الاسباب جو ہوتی ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ، اس کی تو قرآن خود ترغیب دلاتا ہے. یہ ہے ما فوق الاسباب کے، کوئی سامنے سبب نہیں ہے، کوئی واسطہ نہیں ہے، اور بلا واسطہ ڈائریکٹ مدد مانگی جا رہی ہے، غیب میں مدد جو مانگی جا رہی ہے وہ اللہ کے ساتھ خاص ہونی چاہیے. وہ ہم ہر نماز میں اقرار کرتے ہیں کہ اللہ ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں. اس کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ ہم تو ہمیں نماز کے ترجمے نہیں آتے، ہم رٹی رٹائی پڑھ رہے ہوتے ہیں، ہمیں پتہ نہیں تو ہم کیا کہہ رہے ہیں اللہ سے. تو ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اللہ ہم تجھی سے عبادت کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں. جب اس کا ہمیں ترجمہ سمجھ آ رہا ہو کہ اللہ ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں، تو ہم باہر جا کے کسی اور کا مدد کا نعرہ پھر ہمارے منہ سے نہیں نکلے گا. ہم یا اللہ مدد ہی کہیں گے، جہاں بھی کہیں گے مدد کے جب پکاریں گے اللہ کو ہی پکاریں گے. تو یہ آیت بڑی خاص آیت ہے. اور لوگوں نے یعنی کہ جو اس قسم کے عقائد رکھتے ہیں، ہمارے بہت سارے فرقے آپ کو پتہ ہے ہمارے وہاں موجود ہیں، مختلف عقائد لوگوں کے ہیں، تو جس قسم کے عقائد والے ہیں، لیکن اس آیت کا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکے. اس کا ترجمے میں لوگوں نے اپنے اپنے ترجمہ کوشش کی ہے. کئی ترجمے قرآن کے ایسے ہیں کہ آیات کو انہوں نے کوشش کی اپنے عقائد بیچ میں گھسائیں، لیکن اس آیت کا کسی کو بھی کوئی نہیں بگاڑ سکا. سب نے اس کا ترجمہ یہی کیا کہ اللہ ہم تیری بات کرتے ہیں، تجھی سے مدد مانگتے ہیں، تجھی سے مدد چاہتے ہیں. ایسا اللہ تعالیٰ نے جملہ رکھا کہ اس کا کوئی تروڑ مروڑ کسی سے ہوئی نہیں. سب نے ترجمہ یہی لکھا ہے، چاہتے یا نہ چاہتے. باہر جا کے جو مرضی کریں، لیکن ترجمہ یہی لکھنا پڑتا ہے. جو ایک سادہ بندہ ترجمہ پڑھے گا اس کو یہاں سمجھ میں آ جائے گی یا اللہ مدد تو بھی اللہ ہی سے مانگی جانی چاہیے، کوئی اور سے مانگ رہا ہے تو پھر ہم قرآن کے خلاف ہی کر رہے ہیں. تو اس میں وہ بات آئی تھی کہ لوگ نماز میں کھڑے ہو کے بھی جھوٹ بولتے ہیں، انہیں پتہ نہیں تو ہم کیا کہہ رہے ہیں، باہر جا کے کچھ اور کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ اپنی جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہے، اس کا ہمیں احساس ہونا چاہیے. اس کے بعد آگے پھر دعا شروع ہوتی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. اللہ تعالیٰ سے ہم سیدھے راستے کی دعا کرتے ہیں کہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. تو سیدھا راستہ کہاں سے دکھایا جائے گا؟ وہ اللہ تعالیٰ قرآن سے دکھائے گا. قرآن سے باہر ہمیں کہیں پہ بھی سیدھا راستہ نہیں ملے گا. الٹے سیدھے تو مل سکتے ہیں، صحیح سیدھا اسٹریٹ راستہ جو ہے وہ ہمیں قرآن سے ہی ملنا ہے. کیونکہ قرآن ہی وہ واحد کتاب ہے جو کہ بالکل ہر قسم کے عیب سے پاک ہے، ہر قسم کی ملاوٹوں سے محفوظ ہے. باقی باہر کی ہم جو بھی کتاب اٹھا لیں گے اس کے اندر انسانی کوشش، انسانی کاوش، انسانی دخل ہوتا ہے. انسان خطا کو پتہ کہیں نہ کہیں اس سے غلطی ہوتی ہے. یہ قرآن ایسی کتاب ہے کہ اس کے اندر انسانی عمل دخل کوئی نہیں ہے. اللہ کی طرف سے نازل ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا، اور اس کی حفاظت ہم دیکھ رہے ہیں کہ صدیاں گزر گئیں، حفاظت کی زیر زبر کی آج تک ہو رہی ہے. تو جو ہدایت ہمیں، تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. کن کا؟ صراط الذین انعمت علیہم، وہ لوگ جن پہ تو نے انعام کیا، جن سے تو راضی ہوا. وہ صحابہ کرام میں، اور اس کے اندر اور ڈیٹیل بھی قرآن کی آیت میں ملتی ہے. نبیین، صدیقین، شہداء، صالحین، ان کا نام آتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جس پہ اللہ تعالیٰ نے انعام کیا. تو ان کے راستے کے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تو ان کا راستہ دکھا جن سے تو راضی ہوا، جن پہ تو نے انعام کیا. غیر المغضوب علیہم، ان کا نہیں جن پہ تیرا غضب ہوا، جن سے تو ناراض ہوا. ولا الضالین، اور نہ ہے وہ لوگ جو گمراہ ہوتے رہے، بھٹکتے رہے، ان کو پتہ ہی نہیں لگا کہ اصل راستہ کیا تھا. تو یہ بھی یعنی کہ دو کیٹیگری ہیں. ایک تو وہ ہیں جن کے اوپر اللہ کا عذاب ہی آ گیا، یعنی کہ غضب آ گیا ان کے اوپر، ویسے راستے پہ چلے، ان سے پناہ مانگتے کہ ان کا راستہ نہ دکھا. ایک وہ لوگ ہیں جو بیچارے بھٹکتے پھرتے، ان کو راستہ ملا ہی نہ، وہ اچھے راستے پہ جا سکے نہ برے راستے پہ، بھٹکتے بھٹکتے دنیا سے چلے گئے، وہ بھی کسی کام نہ ہو، وہ بھی کامیاب نہ ہوئے. ان دونوں سے پناہ مانگی جاتی کہ ایسوں کا راستہ نہ دکھانا، راستہ ان کا دکھا جن پہ تم نے انعام کیا، جن سے تو راضی ہوا. تو یہ سورہ فاتحہ ایک مختصر سا یعنی کہ ڈیٹیل ہے جو کہ ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں. تو اس کا اگر ترجمہ ہمیں سمجھ میں آتا ہو نا، تو ہم بہت ساری چیزوں سے خود بخود بچ جائیں گے. ہمیں پتہ لگ جائے گا ہم اللہ سے کیا کیا رہے ہیں، ہم نے کرنا کیا ہے. اس کے بعد انشاءاللہ ہم پہلا سپارہ اپنا شروع کرتے ہیں. اب یہاں پہ ایک بیچ میں آپ کو ایک اور تفصیل بتاتا ضرور. اب سورت ہم نے پہلی پڑھ لی ہے، مکمل سورہ فاتحہ ہم نے پڑھ لی ہے، لیکن ابھی ہمارا پہلا سپارہ شروع نہیں ہوا. پہلا سپارہ جب سورہ بقرہ سے شروع ہوتا ہے. اب یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ سپارہ بھی شروع نہیں ہوا لیکن ہم نے سورت پڑھ لی ہے. اب یہ سورت جو ہے بیسیکلی سپارے سے باہر ہے. اب یہ بھی اکثر میں سوال کرتا ہوں کہ بتاؤ سورہ فاتحہ کون سے سپارے میں؟ اب سورہ فاتحہ بیسیکلی کسی سپارے میں نہیں ہے، سپارہ سے بعد شروع ہو رہا ہے، سپارے سے بھی پہلے ہے. اس کو قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ نے اسی سے تذکرہ کیا. قرآن کی قاعدہ بقاعدہ کہ ہم نے تمہیں 7 آیات دی جو بار بار دہرائی جانے والی ہے، اور قرآن عظیم عطا کیا. اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے مخاطب ہو کے کہتا ہے 7 آیات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں علیحدہ یعنی کہ بیان کیا کہ میں تمہیں 7 آیات بھی دیں جو کہ بار بار دہرائی جاتی ہیں، ہر نماز میں دہرائی جاتی ہیں بار بار، اور اس کے بعد قرآن عظیم اللہ تعالیٰ نے عطا کیا. تو یہ یعنی کہ ایک کوشچن بات ہو جاتا ہے کہ ایسا کیوں ہے؟ سپارہ جب پہلے سپارہ سے شروع ہے تو سورج بھی اس کے اندر ہی ہونی چاہیے، لیکن یہ سورت سپارے سے باہر کیوں ہے؟ اس کے اندر میرا ایک اپنا خیال ہے، ایک مفہوم ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جو پہلی وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی جو غار ہرا میں آئی، وہ سورہ الگ کی آیات تھی، اقرا بسم ربک الذی خلق والی آیت ہے کہ پڑھ اپنے رب کے نام کے ساتھ. یہ پہلی وحی تھی جو کہ نازل ہوئی تھی. تو جو جبرائیل علیہ السلام جب لے کے آئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے انہوں نے کہا کہ اقرا، پڑھ اپنے رب کے نام کے ساتھ. تو جو جملہ حدیث میں ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب کہا گیا کہ تو پڑھ اپنے رب کے نام کے ساتھ، تو آپ نے جواب دیا کہ ماں انا بقارئ، میں پڑھ نہیں سکتا. کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی اعتبار سے جو امی تھے، دنیاوی کوئی تعلیم انہوں نے حاصل نہیں کی تھی. تو جبرائیل علیہ السلام نے جب کہا کہ پڑھ، تو انہوں نے کہا کہ میں پڑھ نہیں سکتا. اب یہ جب سمپلی کسی سے بات کی جائے گی نا، کوئی چیز پڑھنے کے لیے اس کے سامنے نہ رکھی جائے، ہم کہیں گے جی پڑھ، تو کہے گا کیا پڑھوں؟ کیونکہ بندہ ویسے سمپل کہنا کہ پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پڑھ تو پڑھنا شروع کر دے. کسی کے بچے کو ہم پڑھائیں
पढ़ भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पढ़ औज़ु बिल्लाहि मिनश, बच्चा पढ़ना शुरू कर देगा। लेकिन कोई चीज़ हम उसके सामने रख देंगे ना, पढ़, अब कोई और ज़बान की किताब हो, बच्चा कहेगा नहीं पापा ये तो मैं पढ़ ही नहीं सकता, मुझे नहीं पता क्या है। तो ये आप वसल्लम का कहना है कि मैं नहीं पढ़ सकता, इससे पता लगता है कि कोई चीज़ लिखी हुई आपके सामने रखी गई, जिसको देख के आपने कहा कि मैं नहीं पढ़ सकता। तो कोई चीज़ सामने ना होती, अब कहा जाता पढ़, तो पूछते भी क्या पढ़ूँ, लेकिन पता लगा ऐसा लगता है कि कोई चीज़ सामने रखी गई थी जिसको देख के आपने कहा कि मैं नहीं पढ़ सकता। तो शायद वो यही आयत थी जो जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से लेके आए थे, कुरान ये सूरह फातिहा की, ये आपके सामने रखी गई, तो आप वसल्लम को कहा गया कि पढ़ो, तो आपने कहा कि मैं नहीं पढ़ सकता। फिर पढ़ाया गया इक़रा बिस्मि रब्बिक, पढ़ अपने रब के नाम के साथ। तो फिर आप वसल्लम ने आके वो पढ़ना शुरू किया। तो ये आयत यानी कि अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा आप वसल्लम को डायरेक्ट पहुँची, इसीलिए वो कुरान को बाकायदा उससे पहले रखी गई। इसके बाद जो है बाकी सारा कुरान जो शुरू होता है, इक़रा बिस्मि रब्बिक, सारा कुरान जो है नुज़ूल शुरू हुआ। इसलिए सिपारा जो हमारा बाद में शुरू होता है, अलहम्द तो शुरू से पहले मौजूद है। ये अल्लाह की तरफ से लिखी लिखाई जो है जिब्रील अलैहिस्सलाम लेके आया था आपके सामने, जिसको पढ़ने को कहा गया कि तो पढ़, जिसको देख के आपने कहा कि मैं तो पढ़ नहीं सकता। बाद में आगे सारा सिलसिला शुरू हुआ। तो ये मेरा ख्याल है कि ये इसी वजह की सूरत जो है सिपारों से भी पहले, सिपारा अब हमारा शुरू होगा, सूरत हम पढ़ चुके पहले, सूरत नंबर 2 से जो है हमारा सिपारा जो है वो शुरू होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम हम जानते हैं हरूफ मुक़त्तात होते हैं, इसका कोई तर्जुमा नहीं होता, ये एक स्टार्टिंग के तौर पे कई सूरतों में है वो मौजूद है। अलिफ लाम मीम के बाद अल्लाह ताला क्या फरमाता है कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, यही वो किताब है जिसमें कोई रैब नहीं, कोई शक नहीं, कोई झोल नहीं है, इसके अंदर कोई ऐसी बात नहीं है जिसका कि कोई सिर पैर ना हो। हर चीज़ इसके अंदर जो भी मौजूद है इस किताब के अंदर, वो बाकायदा हिकमत पर मबनी है, उसका बाकायदा एक मकसद है, कोई बेमकसद बात इसके अंदर नहीं है जिसका कोई वजह ना हो, खामखा की बात, बीच में कोई झोल वाली बात, ऐसी कोई चीज़ इसके अंदर नहीं है। हाँ, कोई चीज़ अगर हमारी समझ में नहीं आती तो वो हमारी समझ की कमज़ोरी हो सकती है। कुरान अपनी जगह बिल्कुल परफेक्ट है, इसकी कोई चीज़ भी ऐसी नहीं है जिसमें कोई झोल हो। जिस तरीके से बहुत सारी चीज़ें आज से सदियों पहले कुरान नाजिल हुआ, वही कुरान आज तक है। जैसे जैसे साइंस तरक्की हो रही है, कुरान की बहुत सारी चीज़ें जो खुलती चली आ रही हैं। कुरान साइंस के बारे में ऐसी ऐसी चीज़ें बताता है जो आज से सदियों पहले कोई सोच ही नहीं सकता था। लेकिन आज जब साइंस तरक्की करती है, वो चाँद सितारों को, इन चीज़ों को जो उन्होंने सारा रिसर्च किया, तो आज कुरान की बातें खुलती हैं, कुरान इस बारे में बात कर रहा है, इस बारे में बात कर रहा है। तो सैकड़ों साल पहले वो उलमा को चीज़ें समझ ही नहीं आती थी कि उस वक्त इतनी तरक्की नहीं हुई थी। तो अब भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो क़यामत तक के लिए कुरान तो मौजूद है, बहुत सारी चीज़ें जो आज से और 100 साल बाद, 200 साल बाद, 500 साल बाद खुलेंगी, वो आज हमें समझ में नहीं आती। वो उस किस्म की चीज़ें हैं, लेकिन वो हमारी समझ की कमज़ोरी है। वो कुरान का कोई नुक्स नहीं है, कुरान का कोई झोल नहीं है, कुरान अपनी जगह परफेक्ट है। हम अभी उतने परफेक्ट नहीं हुए, आज से और 500 साल बाद और परफेक्ट हो जाएंगे तो वो चीज़ें भी खुल जाएंगी। तो यहाँ अल्लाह ताला ने बताया ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह, ये वो किताब है जिसमें कोई रैब नहीं है। अब यहाँ पे देखें वही अल किताब का लफ्ज़ है, जो अल हमने पीछे अलहम्द के साथ पढ़ा ना, वही वो अल किताब है कि ख़ास किताब की बात हो रही है, आम किताब नहीं है, जो कि ला रैब है, इसके अंदर कोई झोल नहीं है। फ़ीह, इसके अंदर हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है मुत्तकीन के लिए। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने एक बात हमारे पर खोली कि कुरान को हम जानते हैं हिदायत की किताब है, लेकिन हिदायत है किसके लिए? हुदल लिल मुत्तकीन बताया गया, यहाँ पे मुत्तकीन के लिए हिदायत है। अब मुत्तकीन का लफ्ज़ सुन के हमारे ध्यान में आता है कि शायद ये कोई अलग मखलूक होगी, कोई बड़े पाक साफ लोग, बड़े कोई बुजुर्गान दीन वही मुत्तकीन होंगे, हम तो ज़ाहिर है कि वो नहीं है। लेकिन ऐसी बात नहीं है। अल्लाह ताला ने मुत्तकीन की यहाँ पे टोटली डिटेल बयान की है कि मुत्तकीन होते कौन है असल में। मुत्तकीन ऐसे नहीं कि कोई चांद से उतरी मखलूक होगी तो वो मुत्तकीन होंगे तो उनके लिए हिदायत होगी, नहीं। मुत्तकीन के अल्लाह डिटेल क्या बयान कर रहा है, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, मुत्तकीन वो होते हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं, कि बगैर देखे ईमान उनका होना चाहिए। पहली शर्त मुत्तकीन की ये, पहली निशानी। अब हम देखें क्या हमारा गैब पे यकीन नहीं है? जन्नत है, गैब में है, हम मानते हैं जन्नत को भी, दोज़ख है, फरिश्ते हैं, क़यामत का दिन है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो गैब में हैं, हमारा उस पर यकीन है। इसका मतलब है इस कैटेगरी में हम आते हैं, युमिनून बिल गैब, हम भी युमिनून बिल गैब में हैं। ऐसा नहीं कि हमारा गैब पे यकीन कोई नहीं है। दूसरी चीज़ क्या आ गई, वो युकीमून अस्सलात, नमाज़ कायम करने वाले हैं। इसमें हम सब अपना जायज़ा लें कि हम नमाज़ कायम करने वाले हैं। अगर इसके अंदर हमारी कमज़ोरी है, हमें चाहिए उस कमज़ोरी को दूर करें। तो ये कमज़ोरी ऐसी नहीं कि हम दूर नहीं कर सकते, ये कमज़ोरी अगर हम दूर कर लें, नमाज की हम पाबंदी शुरू कर दें, हर शख्स को जानता है, कोई बताने की ज़रूरत नहीं है, हम पैदाइशी तौर पर इसी को जानते हैं कि नमाज हम पर फ़र्ज़ है, पढ़नी है, हमने नहीं पढ़ते, हमारी अपनी कोताही है। हम इस पर पढ़ना शुरू कर दें, 2 कैटेगरी पे हम पूरे हो जाएंगे, ईमान बिल गैब भी हो जाएगा और नमाज भी कायम करने वाले हो जाएंगे। तीसरी निशानी अल्लाह ने क्या बताई, वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, जो कुछ हमने उनको दिया है उसमें से वो खर्च करते हैं। खर्च करने से मुराद अल्लाह के राह में खर्च करते हैं, जहाँ पे अल्लाह ने कहा वहाँ खर्च करते हैं, फजूल खर्ची की बात नहीं हो रही। 3 निशानी अल्लाह ताला यहाँ पे बता रहा है कि हिदायत है कुरान किन के लिए, मुत्तकीन के लिए। मुत्तकीन कौन होते हैं? नंबर 1 जो ईमान बिल गैब रखते हैं, बगैर देखे बात हर चीज़, यानी कि हम देखेंगे तो मानेंगे, जी बगैर देखे हमने नहीं मानना, ऐसा नहीं है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि बगैर देखे माननी पड़ती हैं, लाजमी। दुनियाई मामला भी वैसे होता है, हमने अपने दादा को नहीं देखा, परदादा को नहीं देखा, क्या हम उनको मानते नहीं है कि वो तो थे ही नहीं, हमने तो देखा नहीं। हर चीज़ को देख के नहीं माना जाता। इस तरीके से जन्नत, दोज़ख, फरिश्ते, ये चीज़ें जो हैं वो गैब में हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह ईमान रखते हैं। पहली कैटेगरी में पूरे उतर गए। वही युकीमून अस्सलात, दूसरी जगह नमाज कायम करना, उसमें ज़ाहिर है कि हमारे अंदर कमज़ोरी हैं, हम उनको दूर कर रहे हैं अगर, तो मुत्तकीन की एक और सिफ़त हमारे अंदर आ जाएगी।
तीसरी बता दी वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, जो कुछ हमने दिया उसमें से खर्च करते हैं। अब वो हम देख लें, हम अल्लाह का दिया हुआ माल को क्या हम अल्लाह के राह में खर्च करते हैं? कोई ज़रूरतमंद हमारे सामने आ जाए, कोई ऐसी चीज़ आगे जहाँ पे खर्च करना चाहिए, हमारे हाथ के रुक तो नहीं जाता, हम कहीं इसमें कंजूसी तो नहीं कर जाते। ये चीज़ हमारे अंदर है तो हम चाहिए इस चीज़ को दूर करें। कोई हकदार हमारे सामने आया है उसको हम ज़रूर दें। देख लें, आज के प्रोफेशनली बहुत फिर रहते हैं, प्रोफेशनल लोगों को नहीं देना चाहिए, मैं खुद इसी के खिलाफ हूँ, वो तो फिर उनको आदत डालने वाली बात है। लेकिन कोई हकदार आ गया, अपने रिश्तेदारों में आ गया, कहीं अजीज़ में जानने वालों में आ गया, दोस्तों में आ गया, वैसे ही गैर आ गया, पता लग रहा है हाँ वाक़ई को देना बनता है, उसको इंसान दे, खुल के दे। जहाँ पे देने को अल्लाह ने दिया, हमको कौन सा पल्ले से देना? अल्लाह हमें दे रहा है, हम दे रहे हैं, अल्लाह नहीं देगा तो हम भी नहीं देंगे। दूसरी बात है कि अल्लाह के दिया हमारे उसमें खर्च भी करेंगे, 3 कैटेगरी में हम पूरे हो जाएंगे। और क्या है कि वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैका, जो लोग ईमान लाते हैं जो कुछ आप पर तरफ नाजिल हुआ, वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, और जो कुछ आपसे पहले नाजिल हुआ। ये भी है कि हम इस पे भी ईमान रखते हैं, जो आप पर नाजिल हुआ कुरान पर हम उस पर ईमान रखते हैं। वमा उनज़िला मिन क़ब्लिक, जो उससे पिछले नाजिल हुआ उस पर भी हम ईमान रखते हैं। वो बिल आखिरत हम यूक़िनून, और आखिरत पर भी वो यकीन रखते हैं कि आखिरत एक दिन होनी है। अब आखिरत का यकीन इजमाली तौर पर तो हमारा यकीन है कि आखिरत होनी है, लेकिन इसका यकीन हकीकी तौर पर भी हमारे दिल में होना चाहिए कि हम वाकई इस चीज़ का एहसास रखें कि जो कुछ हम कर रहे हैं इसका जवाब आखिर में हमने देना है। जब ये चीज़ वाकई ज़िंदा होगी ना हमारे अंदर, फिर हम किसी के साथ ज़्यादती नहीं करेंगे, किसी का माल नहीं खाएंगे, किसी के साथ जुल्म नहीं करेंगे। जब पता होगा मैंने का जवाब देना है, अगर मैंने किसी को खा लिया तो मुझे कई गुना जाकर देना पड़ेगा वहाँ पे। ये अगर यकीन हमारे दिल में कामिल होगा तो हम इन बुराइयों से बच जाएंगे। ये चंद खसूसियात हमें बयान की हैं। कुरान इन लोगों के लिए हिदायत है जिनके अंदर ये खसूसियात होंगी। ये खसूसियात होंगी वो लोग मुत्तकीन कहलाएंगे। तो मुत्तकीन हम भी बन सकते हैं। ऐसी बात कोई नहीं कि मुत्तकीन कोई फरिश्ते उतर के आएंगे वो मुत्तकीन होंगे, वो हिदायत आ सकेंगे, नहीं, हम भी मुत्तकीन में हो सकते हैं। सिर्फ ये खूबियाँ अल्लाह ने बता दी है, हम अपने अंदर पैदा कर लें। कुछ हमारे अंदर मौजूद हैं, उसके अंदर हमारे अंदर कोई कमज़ोरियाँ होंगी, उन कमज़ोरी को हम दूर कर लें तो फिर कुरान हमें हिदायत देनी शुरू कर देगा। कुरान की हिदायत के लिए शराइत समझो कि अल्लाह ने जिक्र कर देगा। हम कुरान से हिदायत लेना चाहते हैं तो जिस तरीके से हमें अल्लाह गाइड कर रहा है वो हम करना शुरू कर दें। कुरान के समझने के अंदर समझो कि एक बड़ी अहम चीज़ है। ये भी डॉक्टर सरार ने एक दफ़ा बयान की थी, मैं उनका बयान सुन रहा था कि कुरान इस तरीके से जैसे एक बच्चे को उंगली पकड़ के चलना सिखाया जा रहा है, तो कुरान हमें उंगली पकड़ के चलना सिखाता है कि ये काम तुमने करना, ये काम तुमने करना है। जब बच्चा वो सीखता चला जाता है उस तरीके से करता चला जाता है, बच्चा आहिस्ता आहिस्ता ट्रेंड होता जाता है, ट्रेंड होता जाता है। लेकिन बच्चा अपनी मर्जी करे, जो सिखा रहे हैं वो सीखे ही ना, उंगली पकड़ के इधर को चला रहे हो, भाग के उधर को जा रहा हो, फिर वो नहीं सीखेगा इस तरीके से, फिर वो गलत रास्तों पर ही जाएगा। तो कुरान का भी हमारे साथ ऐसे ही मामला है। कुरान में उंगली पकड़ के चलना सिखाएगा, हमें बताएगा इस मौके पर तुमने ये करना है, ये करना है, ये करना है। अब 3-4 चीज़ें 5-6 हमने पढ़ी, ये मोटी मोटी चीज़ें, ऐसी बात नहीं हमारे को समझ से बाहर चीज़ें हैं। ये वही है कि समझने के लिए कुरान आसान है, तो वो आसान चीज़ें जो हम आसानी के साथ समझ सकते हैं। हमारा काम है कुरान हम जहाँ चला रहा है वहाँ पर हम चलते चले जाएँ। डॉक्टर साहब ने एक और चीज़ बयान की थी, कुरान की मिसाल एक दरवाज़ों की तरह। जैसे हमने एक दरवाज़ा आया हमारे सामने, वो दरवाज़े को हमने खोल लिया, उसके अंदर दाखिल होंगे, फिर हमें एक और दरवाज़ा मिलेगा, फिर वो खोलेंगे, उसके अंदर दाखिल हो जाएंगे। इस तरीके से दरवाजे से दरवाज़ा खुलता चला जाएगा। लेकिन हमने अगर पहले दरवाज़ा नहीं खोला, हम उसके बाहर ही लगे हुए हैं, तो दूसरा दरवाज़ा हमारे सामने नहीं खुलेगा। तो दरवाज़ा खुलने की मिसाल ऐसी है कि जो चीज़ हमारी समझ में आ गई उसको हमने अपनी ज़िंदगी में लागू कर लिया, उस पर हम अमल पैरा हो गए, तो समझो हमारे एक और दरवाज़ा खुल जाएगा। नमाज़ का पता लगाना तो हमारा काम है, नमाज़ पढ़नी शुरू कर दें। नमाज़ पढ़नी शुरू कर देंगे तो समझो एक दरवाज़ा हमने पार कर लिया। उसके बाद आगे पता लगा जी कि माल को भी अल्लाह के राह में खर्च करना है, तो हम बस मौके की ताक में रहेंगे, जहाँ हमें मौका मिले वहाँ अल्लाह के राह में खर्च हो रहा है हम वहाँ कर दें। ये चीज़ हम आप तो आदत बना लेंगे, समझो हमने एक और दरवाज़ा पार कर लिया। तो ये दरवाज़ा पार करते चले जाएंगे तो राहें हमारे लिए खुलती जाएंगी। जो हमारी दुआ पीछे गुजरे ना, हमें सीधा रास्ता दिखा, वो सीधा रास्ता यूँ भी हमें मिलता चला जाएगा। अल्लाह हमें बताता जाएगा, हम अमल करते जाएंगे, रास्ता खुलता चला जाएगा। उस रात मुस्तकीम खुद ब खुद फिर सीधी होती चली जाएगी। तो आखिरत पर यकीन रखने वाले हैं, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, ये वो लोग हैं जो फिर हिदायत की तरफ से हैं, अपने रब की तरफ। यानी कि जो हिदायत के पीछे दुआ मांगी थी वो यहाँ आके फिर पूरी हो जाएगी। अल्लाह ताला जो हमें हिदायत दे रहा है उस पर हम अमल करते चले गए तो हम हिदायत के ऊपर आ गए। अगर हमने अमल नहीं किया, सुन लिया, दूसरे कान से निकाल दिया, तो फिर हिदायत नहीं मिलेगी, फिर हम हिदायत पर नहीं आएंगे। सीधी सी बात है। वो उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही लोग फिर कामयाब हैं। सीधे रास्ते पे आएंगे हम कामयाब हो जाएंगे। कामयाबी सिर्फ कोई आखिरत की कामयाबी नहीं, दुनिया की कामयाबी मिलेगी। आमतौर पर हम ये समझ लें कि बस जन्नत मिल जाएगी वहाँ पे, दुनिया शायद हमें को रो पीट के गुजारनी पड़ेगी, दुनिया में हमें कुछ शायद फाके काटने पड़ेंगे, ऐसी बात नहीं है। जो सहाबा कराम इस कुरान पे चले, जिन्होंने अमल किया है, उन्हें दुनिया भी फतह किया और आखिरत भी फतह किया। दुनिया में भी कैसो किसरा उन्होंने सारे उड़ा के रख दिया, सारे खजाने उनके मुसलमानों के कदमों में आ गए, दुनिया भी उनको मिली है। ये आज तक ये कॉन्सेप्ट भी होता है कि जब हम दीन पे चलेंगे तो शायद दुनिया में भूखे मरना पड़ेगा, यहाँ पे कोई लगता है कुछ चटनी से रोटी खानी पड़ेगी, ऐसा नहीं है। दुनिया भी अच्छी मिलेगी, आखिरत भी अच्छी मिलेगी। मुफ्लिहून का अल्लाह ने तज़किरा किया, मुफ्लिहून फिल आखिरह नहीं कहा कि आखिरत में कामयाब हो जाएंगे, नहीं, मुफ्लिहून जनरल लफ्ज़ है, कामयाब होंगे, दुनिया में भी होंगे, आखिरत में भी होंगे। आगे क्या फरमाया, इन्नल लज़ीना कफ़रू, बेशक फिर जो लोग इनकार करने वाले हैं। अब कफर से मुराद यहाँ आमतौर पर कहते हैं बेशक जो लोग काफिर हैं, काफिर तो मुराद आ जाता है शायद पता है कि हिंदू सिखों की बात, ईसाइयों की बात हो रही है, ऐसा नहीं है। इन्हें लज़ीना कफर, जो लोग इनकार करने वाले, बात नहीं मानते, जो भी बात नहीं अल्लाह की मानेगा वो अल्लाह के कागज़ों में कफर लिखा जाएगा, इसने इनकार किया।
चाहे बेशक उसका नाम अब्दुर्रहमान रखा हुआ उसने, क्यों नहीं, लेकिन वो अल्लाह के कागज़ों में वो काफिर ही लिखा जाएगा, क्योंकि उसने बात नहीं मानी अल्लाह की। अल्लाह ने जो काम करने को कहा उसने उसका इनकार कर दिया। इनकार करने वाले को अरबी में काफिर कहते हैं। काफिर से मुराद सिर्फ कोई हिंदू सिख नहीं है, मुसलमान भी काफिर हो जाएगा अगर अल्लाह की बात को नहीं मानेगा। चाहे शनाख्ती कार्ड में मुसलमान लिखा रहे, अपने आप को मुसलमान समझता रहे, दुनिया सारी को मुसलमान ही कहती रहे, लेकिन क़यामत के दिन आँख खुलेगी, अल्लाह ने तो फिर काफिरों की लिस्ट में डाला होगा कि दुनिया में तू काफिर ही था, तूने बात मेरी कोई नहीं मानी। तो लगा इन्नल लज़ीना कफ़रू, जो इनकार करने वाले हैं, फिर सवाउन अलैहिम, उनके लिए बराबर है, अअंज़रतहुम, क्या तुम उनको डराओ, अम लम तुनज़िरहुम, क्या उनको मत डराओ, ला युमिनून, वो बात को नहीं मानेंगे। क्यों नहीं मानेंगे? क्योंकि वो हैं इनकार करने वाले, जो उनको कहा जा रहा है वो कर ही नहीं रहे। अब डराए जो उनको डराने क्या फ़ायदा? डराए तो उसको ना जिस बात को मानना है, जिस बात को रोका गया उससे रुक गया, जिस बात को कहा गया करने को वो कर ली, जिसने मानी नहीं बात को उसने इनकार ही करना आगे से, वो फिर भैंस के आगे बीन पे जाने वाली बात है, उसको तो कोई असर नहीं होना। तो अल्लाह कह रहे हैं जो इनकार करने वाले हैं उनके लिए बराबर, तुम उनको डराओ या ना डराओ, वो नहीं मानेंगे। ख़त्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम, अल्लाह ने उनके दिलों पे मोहर लगा दी। व अला समइहिम, उनके कानों पर भी फिर वो मोहर लग गई। व अला अबसारिहिम गिशावतुन, उनकी आंखों के ऊपर पर्दा पड़ गया। व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए फिर बहुत बड़ा फिर अज़ाब है, बहुत बड़ी सज़ा है फिर अल्लाह की तरफ से। अब ये बात सिर्फ वही बात है कि ये सिर्फ हम आयत को समझ के पढ़ते हैं कि शायद ये काफिरों के बारे में बात हो रही है, नहीं, काफिरों के बारे में बात नहीं हो रही है। काफिर तो मुराद सिर्फ वही वाले काफिर नहीं है, ये अरबी का लफ्ज़ हैं जो अरबी की लैंग्वेज में इस्तेमाल होते हैं। इंग्लिश में कर देंगे तो उनका वही होगा, इनकार करने वाले, रिफ्यूज़ कर देने वाले, जनरल लफ्ज़ है ये। तो जो भी चाहे वो मुसलमान भी इनकार करते तो वो भी इनकार करने वाला ही होगा, काफिर का मतलब इनकार करने वाला होता है। तो जिसने अल्लाह की बात को मान लिया वो है मोमिन, वो है बात को मानने वाला। जिसने अल्लाह की बात को इनकार कर दिया वो हो गया काफिर, इनकार कर देने वाला। नाम अपना चाहे जो भी मुसलमान वाला रखे, शनाख्ती कार्ड पे उसका मुस्लिम लिखा रहे, अल्लाह के मामले में वो ज़ीरो है, काटा है, उसको कोई वहाँ पे वो कदर नहीं होगी। उसके लिए अल्लाह ने साफ ऐलान कर दिया कि उसके लिए बहुत बड़ा अज़ाब होगा फिर। तो यहाँ पे हमारे दौर को जो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल होते हैं। सूरह फातिहा शुरू की, सबसे पहले हमने ये देखा कि तारीफ़ जो है वो अल्लाह ही के लिए है। तारीफ़ की हमने थोड़ी सी डिटेल ये देखी कि आम तारीफ़ हम एक दूसरे की कारकर्दगी पे कर लेते हैं, किसी चीज़ की कर लेते हैं। एक तारीफ़ की और किस्म भी है जो हम खुशामद के तौर पे करते हैं, जिसके पीछे हमारा कोई मकसद पोशीदा होता है, हम उसको राज़ी करना चाहते हैं, अपना कोई मतलब निकलवाना चाहते हैं, वो ख़ास तारीफ़ होती है, वो आम तारीफ़ नहीं होती। ऐसी तारीफ़ हम सिर्फ अल्लाह के लिए ख़ास रखें। दूसरी बात हमने ये की कि कोई चीज़ की भी तारीफ़ की जाती है, कोई बिल्डिंग की हम तारीफ़ करते हैं तो असल में उसके बनाने वाले की तारीफ़ होती है, वो कोई बिल्डिंग खुद से नहीं बनी होती, किसी ने बनाया होता है। तो इस तरीके से हम दुनिया में किसी चीज़ की भी तारीफ़ करेंगे वो इनडायरेक्टली अल्लाह की तारीफ़ हो जाएगी। कोई शख्स खूबसूरत है, कोई फूल खूबसूरत है, कोई भी चीज़ खूबसूरत है, तो उसको बनाने वाला क्योंकि अल्लाह है तो इनडायरेक्टली तारीफ़ अल्लाह की खुद ब खुद हो जाएगी। तो ये बात है कि हाँ, तारीफ़ असल में अल्लाह ही के लिए है। रहमान भी है, रहीम है, मालिक यौमिद्दीन, जज़ा के दिन का मालिक वो है। असल जिस दिन फैसला होना है उस दिन का मालिक वही है। तो हमें दुनिया में सिर्फ उस मालिक को राज़ी रखना है जिसने फैसला करना है हमारा आखिरत में। हमारा फोकस ये होना चाहिए कि अल्लाह किस चीज़ पर राज़ी होगा। ज़ाहिर बात अल्लाह उसी चीज़ पर राज़ी होगा जो वो कह रहा है, वो हम करेंगे तो अल्लाह राज़ी है। अगर उसकी हम नहीं मानेंगे तो ज़ाहिर बात अल्लाह नाराज़ है। ये चीज़ हम दुनिया में भी देखते हैं, किसी आदमी को भी हमने राज़ी करना तो उसकी बात को मानेंगे तो वो राज़ी होगा, उसकी बात नहीं मानेंगे तो वो भी नाराज़ होगा। तो सिंपल सी बात है, अल्लाह ताला की मानेंगे तो वो राज़ी है, वो राज़ी होगा तो फिर मालिक वही हमारे हक़ में फ़ैसला दे देगा। वो हमसे नाराज़ है तो फिर उसका फ़ैसला कोई वहाँ बदलवा नहीं सकेगा, फ़ैसले के दिन का मालिक वही है। उसके बाद की जो आयत आई, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। ये आयत बहुत ख़ास है, ये बहुत से लोगों को हज़म भी नहीं होती, क्योंकि इसके बारे में यानी कि एक मक़ूला मैंने बयान किया कि लोग कहते हैं कि जनाब लोग तो नमाज में भी झूठ बोलते हैं। अब नमाज में झूठ बोलने वाला क्या मकसद कि अभी नमाज में क्या क्या हटेंगे, जी अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। नमाज करके बाहर निकलते हैं तो फिर और मददों के नारे हम सुन रहे होते हैं, कोई आली मदद का नारा लगा रहे थे, कोई या और मदद का कोई मदद के नारे हम सुनते रहते हैं। तो वो बात आ गई कि अभी नमाज में पढ़ के निकलेंगे अल्लाह हम तुझी से मदद मांगते हैं। तो हम अल्लाह से क्या हटें, दिन में 5 दफ़ा हम ये बात दोहराते हैं कि हम तेरी इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं, लेकिन बाहर निकल के हम कुछ का कुछ करना शुरू कर देते हैं। तो इस चीज़ का हमें एहसास होना चाहिए कि जो गैब की मदद है, मा फौकुल असबाब जो मदद है, वो सिर्फ अल्लाह से होनी चाहिए। दुनियावी असबाब के जो हम एक दूसरे के साथ ताउन करते हैं उसकी कुरान खुद तरगीब दिलाता है, वो इसके अंदर शामिल नहीं है। इससे मुराद है गैब की मदद जो बग़ैर किसी ज़ाहिरी सबक से मांगी जाती है, वो सिर्फ अल्लाह से मांगी जानी चाहिए। ये औरों की मददों के नारे लगते रहते हैं, वो सीधी इस आयत की खिलाफ वर्जी होती है। उसके बाद हम अल्लाह से सिरात मुस्तकीम के अल्लाह से दुआ मांगते हैं कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा, कि हम सही रास्ते पर चलें, सही मंजिल पर पहुँचें, कहीं भटकते ना रह जाएँ। उन लोगों का रास्ता दिखा जिस पर तूने इनाम किया है, उन लोगों से बचा जिन पर तेरा गज़ब हुआ, या जो गुमराह हो गए भटकते रह गए, मंजिल पर पहुँच ही ना सके, उन लोग के रास्ते पर हमें ना डाल देना। ये हमारी सूरह फातिहा थी जो दुआ से मुकम्मल होती है। दुआ के बाद उसकी डिटेल आगे आ गई कि सिरात मुस्तकीम हमने हासिल कैसे करनी है। वो अल्लाह ताला ने स्टार्ट में बताया कि ये वो किताब है जिसके अंदर कोई रैब नहीं है, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, कोई झोल नहीं है इसके अंदर, कोई बात ऐसी नहीं है जो अपनी परफेक्शन पर पूरी कमाल ना हो। फिर अल्लाह ने बताया कि हिदायत ही मुत्तकीन के लिए, मुत्तकीन के लिए हिदायत। हिदायत हमने मांगी थी दुआ, अल्लाह ने हिदायत का फ़ौरन बताया कि हिदायत मिलेगी किसको मिलेगी, जो मुत्तकीन होंगे। अब मुत्तकीन का सुनते हमें लगता है शायद कोई खलाई मखलूक आकर मुत्तकीन उतरेंगे, कोई बड़े बड़े
پگڑوں والے اور بڑے بڑے داڑھیوں والے ہیں وہی متقین ہوتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ متقین کی اللہ تعالیٰ نے ساری ڈیٹیل بیان کر دی، متقین ہوتے کون ہیں۔ سب سے پہلی چیز آئی ایمان بالغیب، غیب پہ ان کا ایمان ہونا چاہیے، بغیر دیکھے ماننے والے ہوں، یعنی کہ ہر چیز کو آنکھوں سے دیکھ کے ہی مانیں گے۔ ایمان بالغیب ہونا چاہیے، وہ الحمدللہ ہمارا سب کا تقریباً عام طور پہ ہوتا ہے۔ وہ یقین الصلاۃ، دوسری چیز نماز قائم کرنے والے ہونے چاہیے۔ اس میں کمزوری ہوتی ہے، لیکن کمزوری ایسی نہیں ہم دور نہ کر سکیں، وہ ہماری اپنی کوتاہی ہوتی ہے، ہم دور کر لیں ہم اور بہتر متقی ہو جائیں گے۔ تیسری چیز اللہ نے بتائی جو ہم نے دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں، اللہ کے راہ میں ہم خرچ کرنے والے بن جائیں، وہ بھی ہمارے اپنے ہاتھ کی بات ہے، وہ بھی ہم اپنے مضبوط کریں تھوڑے سے عمل کو، ہم اور بہتر متقی ہو جائیں گے۔ تیسری بات کہ جو کہ ایمان رکھتے ہیں، جو کہ تم پر نازل ہوا، آپ سے پہلے نازل ہوا، ہم کتابوں پر ایمان لاتے ہیں، وہ بھی ہم متقین کی کیٹیگری پہ اترتے ہیں پورے۔ پھر آگے کہ آخرت پہ ان کا یقین ہونا چاہیے، آخرت پہ یقین کہ ہم نے بات کی کہ ہم اس چیز کا احساس زندہ اپنے دل میں رکھیں کہ ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں ہم نے آخرت میں جا کے اللہ کے جواب دہ ہونے ہیں، اللہ کے سامنے ہماری پکڑ ہونی ہے۔ جب وہ احساس ہم زندہ رکھیں گے تو آٹومیٹکلی ہم برائیوں سے بچیں گے، کسی کا مال نہیں کھائیں گے، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کریں گے۔ تمہیں پتہ ہم جواب دینا ہوگا، تم کیا جواب دیں گے، کہاں سے پورا کریں گے؟ دنیا کا مال تو وہاں ہمارے پاس ہوگا کوئی نہیں، تم یہیں چھوڑ کے مر جائیں گے۔ تو یہ جب زندہ ہوگا ہمارے اندر احساس تو ظاہر ہم ان چیزوں سے ہی بچیں گے۔ جب یہ چیزیں ہماری پوری ہو گئیں تو ہم متقین ہو گئے، ہدایت مل جائے گی۔ اللہ نے بتا دے گا اولئک علی ھدی من ربہم، یہی لوگ اللہ کی ہدایت پر ہیں، جو جن چیزوں پہ عمل پیرا ہو جائیں گے ان کو ہدایت مل جائے گی۔ قرآن سے دعا جو مانگی سورہ فاتحہ میں وہ ہماری پوری ہو جائے گی۔ اس کے بعد اللہ نے بتایا یہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ کامیابی کا ہم نے بات کی، کامیابی سے مراد صرف آخرت کی کامیابی نہ ہم لیں، دنیا میں بھی ہمیں ملے گی، کہ ہمارا ٹارگیٹ یہ ہے کہ ہم دنیا میں کامیاب ہو جائیں، آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ وہ اللہ ہی بتا رہا ہے کہ یہ کام تم اپنے کر لو، اپنی زندگی میں لاگو کر لو، کامیاب ہو گئے تم۔ اس کے بعد اللہ نے کفار کا بتا دیا کہ جو پھر کافر لوگ ہیں، انکار کرنے والے ہیں۔ کافر سے مراد صرف ہم ہندو سکھ عیسائی نہ لیں، یہودی نہ لیں، جو بھی انکار کرتا ہے اللہ کے، کہ اپنے آپ کو مسلمان کرنے والے بھی اللہ کا حکم نہیں مان رہا، وہ سمجھو اللہ کی بات کا انکار کر رہا ہے، ان کے لیے برابر، ان کو ڈراؤ نہ ڈراؤ وہ ایمان نہیں لائیں گے، ان کی طرف اللہ کی طرف سے پھر مہر لگ جاتی ہے۔ جب اللہ نے کہا یہ کام کر اس نے نہیں کیا، پھر اللہ کی طرف سے اسٹمپ، ایک حد ہوتی ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ بار بار موقع دیتا ہے، جب انسان سارے مواقع ضائع کر دیتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اسٹمپ لگ جاتی ہے، پھر وہ اس قابل نہیں رہتا کہ مجھے ہدایت دی جائے، تو کہ کانوں پہ بھی پھر مہر لگ جاتی ہے، اس کی آنکھوں پہ پردے پڑ جاتے ہیں، اس کے اللہ تعالیٰ نے پھر سخت وعید سنا دی، اس کے لیے بہت بڑا پھر عذاب ہوگا۔ تو یہ ایک مختصر سی ڈیٹیل ہم نے دیکھ لی۔ اب اس کے اوپر کسی نے کوئی سوال کرنا ہے، کوئی اپنی رائے پیش کرنی ہے، کسی چیز میں کوئی اختلاف ہے، بالکل بلا جھجک جو ہر قسم کی بات کی جا سکتی ہے۔